बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। एक मोमिन का सबसे बड़ा सरमाया उसका ईमान होता है, हत्ता कि उसकी जान, उसके माल और उसकी इज़्ज़त से भी ज़्यादा कीमती कि इसी पर आखिरत में मदार नजात है। एक तरफ इस कदर कीमती चीज़ और दूसरी तरफ फितनों से भरा ये ज़माना जिसमें ईमान को बर्बाद करने वाले अनासर चारसू मौजूद हैं, तो ये चीज़ अहले फ़िक्र, अहले नज़र को बहुत बेचैन कर देती है। इतने फितने मौजूद हैं कि जिन लोगों के दिलों में ओहद पहाड़ जैसा ईमान है, वो भी ऐसे लर्ज़ां तरसा नज़र आते हैं जैसे उन्हें हर लम्हे अपने मुर्तद हो जाने का खौफ हो। लेकिन अजीब बात है कि जिन लोगों के दिलों में ज़र्रा बराबर ईमान है, वो इसकी हिफाजत से गाफिल हैं और उन्हें इस बात का एहसास ही नहीं कि हमारे पास कितनी बड़ी दौलत है। आज लोगों की एक अक्सरियत है जिनकी सारी तगोताज़ मादी वसाइल के हसूल के गिर्द ही घूमती है। अकायद व नज़रियात उनकी फ़िक्री रसाई से बहुत दूर होते हैं, चनाचे उन्हें क्या पता कि ईमान क्या है और आमाल क्या हैं। वो तो बस कस्बे धन में सुबह शाम करते हैं और इसी हाल में ज़िंदगी तमाम करते हैं। फिर दूसरी तरफ कुछ गुमराह कुन नज़रियात के हामिल लोग भी हैं जो असलन तो शैतान के पैरों हैं, लेकिन कहते अपने आप को रोशन ख्याल हैं। ये जदीद दुनिया के सेकुलर और लिबरल दानश्वर जो कहते हैं कि दीन व ईमान को एक तरफ रखें, फ़कत इंसान बने यानी हैवान बने। चनाचे वो अपने गुमराह कुन नज़रियात का प्रचार कुछ इस अंदाज़ में करते हैं कि कितने ही लोगों के ईमान ख़राब करने का ज़रिया बनते हैं। मज़ीद बनाइए कि मीडिया और वसाइल भी उनके हाथ में हैं, जिसके बलबूते पर वो दुनिया भर में बेहयाई और लादीनियत को फ़रोग़ दे रहे हैं। अलगर्ज़ कि ये ऐसा दौर है कि ईमान बचाना बहुत मुश्किल हो गया है। इन्हीं हालात के बारे में नबी अलैहिस्सलाम ने फ़रमाया कि एक वक्त आएगा कि एक शख्स रात को सोएगा तो ईमान वाला होगा, सुबह उठेगा तो ईमान से महरूम होगा। इसी तरह सुबह उठेगा तो ईमान वाला होगा और रात को काफिर हो चुका होगा। दुनिया सुबह से लेकर शाम तक दुनिया के जो हालात हैं, अब इस दौड़ में इंसान लगा हुआ है किस तरह मेरा फ़लाँ मसला हल हो जाए, किस तरह फ़लाँ परेशानी ख़त्म हो जाए। सुबह से लेकर शाम तक वज़ाइफ की दौड़ है, सुबह से लेकर शाम तक दुनिया की दौड़ है, बस यही दौड़ है। किसी को अपने ईमान की हिफाजत की परवाह नहीं। आज हमें बताया जाए कि 3 दिन आप ये अमल कर लें, आपका शोहर बिल्कुल ठीक हो जाएगा, तो हम 3 दिन बस ऐसे मुतवज्जे हो जाते हैं कि बस ये 3 दिन और कोई काम नहीं। लेकिन बताया जाए कि अगले 5 सेकंड बाद आपकी मौत आनी है, तो हमारे पास कोई तैयारी ही नहीं। तो मौत शोहर के ठीक होने से पहले आ सकती है, नसीब और तकदीर बदलने से पहले आ सकती है, और मुक़द्दर का रिज़्क जो मिलना है वो मिल के रहेगा, लेकिन वह ना मिला तो भी मौत पहले आ ही जानी है। मुक़द्दर का जो रिज़्क है उसका जब तक आखिरी लुक़मा नहीं आप ले लेते तब तक मौत नहीं आनी। इसलिए सबसे इम्पॉर्टेंट जो चीज़ है वो ईमान है। ईमान के साथ इस दुनिया से चले गए तो दुनिया की ये तकलीफ़ें ज़र्रा बराबर भी याद नहीं होंगी। एक बंदे को जो दुनिया में ऐसी ऐसी तकलीफ़ें और अज़ियतें उठा चुका कि दुनिया में और किसी ने उसकी जितनी तकलीफ़ें नहीं सही, तो उस बंदे को जहन्नम का एक चक्कर लगवाया जाएगा और जन्नत का एक चक्कर लगवाया जाएगा। जिब्राइल अलैहिस्सलाम को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हुक्म देंगे, तो जब वापस लाया जाएगा तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त पूछेंगे क्या दुनिया में कोई तकलीफ़ देखी थी? वो अर्ज़ करेगा अल्लाह ज़रा बराबर भी तकलीफ़ नहीं देखी। और एक आदमी जो दुनिया में सबसे ज़्यादा राहत में रहा और सारी ज़िंदगी उसको ज़र्रा बराबर भी मुशक्क़त नहीं हुई, अब ये इसको जहन्नम का एक चक्कर लगवाया जाएगा और कहा जाएगा दुनिया में कोई राहत देखी है? वो कहेगा नहीं अल्लाह, दुनिया में मैंने कोई राहत नहीं देखी। इसलिए हमारी आखिरत हमारे सामने हो, हमारा ईमान ये महफूज होकर इस दुनिया से चला जाए। याद रखिएगा ये फ़िक्र आज हमें नहीं है। आज हमें ईमान व यकीन के तकाज़े नहीं पता, आज हमें ईमान की अहमियत नहीं पता, जिसकी वजह से हम इस चीज़ की मेहनत छोड़ चुके हैं। एक आदमी है, एक डॉक्टर साहब कहते हैं, मैंने एक दोस्त था मेरा, वो मुस्तकिल गाने सुनता था, तो मैंने उसको काफ़ी समझाया कि तुम गाने नहीं सुनो, लेकिन वो अक्सर सुन ही लेता था। तो बिस्तर पर था, हॉस्पिटल में था,
وہاں بھی اس کا یہی معمول رہا، کافی سمجھایا لیکن وہ لگا رہا، حتیٰ کہ ایک وقت ایسا آیا کہ اس نے اپنے گھر والوں کو کہا مجھے قرآن دو، تو انہوں نے سوچا شاید اس نے پڑھنا ہو۔ جب اس نے قرآن ہاتھ میں لیا تو کہنے لگا گواہ رہنا میرا اس کتاب سے کوئی تعلق نہیں، اور اس کی جان نکل گئی۔ ساری زندگی مسلمان رہا، موت کے وقت کلمہ جاتا رہا۔ یہ وہ لوگ ہیں جن نے اپنے ایمان کی فکر نہیں کی، اور آج بھی اوورال عمومی طور پہ یہی فضا ہے کہ ایمان کی اہمیت دل میں نہیں، اس لیے ایمان کی فکر کسی کو بھی نہیں۔ اس لیے سب سے پہلا یہ غم ہم اپنے دل میں بسائیں کہ ہم نے ایمان کی سلامتی کے ساتھ اس دنیا سے جانا ہے، اور پھر اللہ رب العزت سے مانگنا ہے۔ تو پہلا کام ہم اپنے سارے گناہوں سے ابھی سے توبہ کر لیں۔ اللہ جتنی نافرمانی آپ کی ہے ہم اس سارے سے توبہ کرتے ہیں، آپ ہمارا خاتمہ ایمان پر فرمائیے گا۔ اب ہم اپنی دنیا کی تیاری کے لیے محنت کریں گے، لیکن دنیا کی بھی اور آخرت کی بھی تیاری کی محنت کریں گے۔ اللہ آپ ہمیں قبول فرما لیجئے۔ ہاں جی، پھر اس کے بعد دوسرا کام ہے، اللہ رب العزت سے تعلق جڑ گیا، اب دوسرا کام ہے نماز کی پابندی۔ نماز کی پابندی کرتے ہوئے اور اپنے آپ کو 100% گناہوں سے بچانے کی کوشش کرنی۔ جب گناہ ہو جائے پھر توبہ کر لینی ہے۔ تو انشاءاللہ نماز کی پابندی، گناہوں سے توبہ کرتے ہوئے، اور روزانہ کا جو ایمان کی اہمیت پر لیکچر ہے ہمارے ڈیلی کے وظائف میں انشاءاللہ ہوگا، تاکہ دنیا اور آخرت کے ہمارے سارے مسئلے حل ہو جائیں۔ تو انشاءاللہ وہ ساتھ ساتھ اس میں آپ نے جاری رکھنا ہے، سنتے رہنا ہے۔ اور عمل کی ترتیب میں رمضان کا چاند دیکھ کر عمل کرنے سے مراد یہ ہوتا ہے کہ رمضان کا چاند نظر آنے کی اطلاع مل جائے تو آپ نے اس عمل کو کر لینا ہے۔ آپ نے 2 رکعت نفل حاجت کی نیت سے پڑھنے ہیں، مغرب کی نماز کے بعد 2 رکعت نفل حاجت کی نیت سے پڑھنے ہیں، اور پھر اللہ رب العزت سے اپنے ہر گناہ سے توبہ کرنی ہے۔ وہ تو ابھی سے کی ہے، دوبارہ کرنی ہے، تاکہ رمضان کا آغاز ہوا ہے تو ہر گناہ سے پاک ہو کر ہمارا رمضان شروع ہو جائے۔ تو ہر گناہ سے توبہ کرنی ہے، اور اللہ رب العزت سے عافیت اور استقامت مانگنی ہے کہ اللہ رمضان کی قدر ہو جائے، اور رمضان کی کوئی بے قدری مجھ سے ایسی نہ ہو جائے کہ اللہ رب العزت مجھے اس کے اجر و ثواب سے محروم فرما دے۔ گناہوں سے توبہ کرنی ہے، 2 رکعت نفل حاجت کی نیت سے پڑھنے ہیں، اور اس کے بعد عمل کرنا ہے۔ بہت آسان ہے۔ نبی اسلام نے فرمایا میرے صحابی، تم اللہ رب العزت سے جب دعا کرو تو اللہ رب العزت کی عظمت اور بڑائی بیان کرو، اس کے بعد جتنا ہو سکے مجھ پر درود پاک پڑھو، پھر جو چاہو اللہ سے مانگ لو۔ سارے اللہ رب العزت کے اسماء مبارکہ ایک دفعہ، یا اللہ جل جلالہ، یا رحمان جل جلالہ، یا رحیم جل جلالہ، اس طرح سارے اسماء مبارکہ کو پڑھنا ہے۔ اور اس کے بعد جو سامنے درود پاک شو ہو رہے ہیں ان میں سے کوئی بھی درود پاک آپ پڑھ سکتے ہیں۔ آپ نے کم از کم 11 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے، زیادہ کی کوئی حد نہیں۔ اور اس کے بعد آپ نے اللہ رب العزت سے دعا کر لینی ہے۔ دعا میں اللہ رب العزت سے رمضان کے مل جانے کی نعمت پر شکر ادا کیجیے، اور جتنی نعمتیں احسانات اللہ رب العزت نے فرمائے ہیں ان کا شکر ادا کیجیے۔ پھر دعا کیجیے اللہ آپ نے اتنے احسانات فرمائے، ایک احسان اور فرما دیجیے، اللہ میرا یہ مسئلہ حل فرما دی۔ آپ کی جو بھی پریشانی ہے اس کے لیے بھی مانگیے، اور اپنی آخرت کے لیے بھی مانگیے کہ دنیا کے مسئلے حل ہونے سے پہلے موت آ سکتی ہے، اس کی تیاری پہلے ہے۔ عمل کی اجازت کے لیے، ہماری حوصلہ افزائی کے لیے چینل کو سبسکرائب فرما لیجیے، اپنی آراء سے کمنٹ باکس میں ضرور آگاہ کیجیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔